बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मक्कातुल मुकर्रमा में जब सहाबाए किराम रिदवानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन की मजमुई तादाद 38 तक पहुँच गई तो हज़रत सिद्दीक़ अकबर रदियल्लाहु ताला अन्हु ने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में ये इल्तिमास की कि महबूब आप मुझे इजाज़त दें, मैं काबतुल्लाह के करीब जाकर लोगों को खुल्लम खुल्ला इस्लाम की दावत देना चाहता हूँ। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि ए अबू बकर, अभी हमें मज़ीद इंतज़ार कर लेना चाहिए। अर्ज़ की महबूब आप इजाज़त अता फ़रमाएँ, मैं इस वक्त को मुनासिब समझता हूँ कि हम लोगों को दीन की दावत दें ताकि वो इस्लाम कबूल करके काफ़िला हक़ में शामिल हो सकें। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जनाब सिद्दीक़ अकबर रदियल्लाहु ताला अन्हु की इस इल्तिमास को कबूल करते हुए उन्हें इजाज़त अता फ़रमाई। हज़रत सिद्दीक़ अकबर रदियल्लाहु ताला अन्हु काबतुल्लाह के करीब पहुँचे और लोगों को इस्लाम की दावत देना शुरू कर दी। मुअर्रिख़ीन ये तहरीर करते हैं कि हज़रत सिद्दीक़ अकबर रदियल्लाहु ताला अन्हु के एज़ाज़ात में ये एज़ाज़ भी शामिल है कि सबसे पहले आपने अलल ऐलान इस्लाम की दावत दी है। खुल्लम खुल्ला लोगों को दीन की तरफ बुलाने वाले सबसे पहले हज़रत सिद्दीक़ अकबर रदियल्लाहु ताला अन्हु हैं। जब आपने अहले मक्का को, कुफ़ार और मुशरिकीन को इस्लाम की दावत दी, तौहीद और रिसालत की तरफ बुलाया, तो वो लोग आप पर झपट पड़े, आपको मारना शुरू कर दिया और इस कदर उन्होंने आप रदियल्लाहु ताला अन्हु पर तशद्दुद किया कि आप बेहोश होकर ज़मीन पर गिर गए। उत्बा बिन रबिया बदबख्त ने अपना जूता उतारा और आपके चेहरे पर जूता बरसाना शुरू कर दिया। इस कदर उसने आपको पीटा कि आपका नाक और आपके रुखसार एक हो गए सोजश की वजह से। आपके ख़ानदान वालों को ख़बर हुई तो वो दौड़ते हुए आए और लोगों को हटाकर हज़रत सिद्दीक़ अकबर रदियल्लाहु ताला अन्हु को उठाकर घर ले गए। जब एक पहर गुज़रने के बाद आप रदियल्लाहु ताला अन्हु को होश आया, लोग इंतज़ार में थे कि जब ये होश में आते हैं तो हम इनकी खैरियत दरियाफ़्त करेंगे। लेकिन कुर्बान जाएं जनाब सिद्दीक़ अकबर रदियल्लाहु ताला अन्हु की महब्बत पर कि जैसे ही आप होश में आते हैं तो पहला सवाल अपनी वालिदा से ये करते हैं कि ए मेरी अम्मी, मुझे ये बताएं कि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस हाल में है, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कैफियत क्या है। यानी उस वक़्त हज़रत सिद्दीक़ अकबर रदियल्लाहु ताला अन्हु का अपना बदन ज़ख्मों से चूर है, पूरे बदन से दर्द की टेसें उठ रही हैं, लेकिन अपनी दर्द की कोई परवाह नहीं है, अपने ज़ख्मों की कोई फ़िक्र नहीं है। होश में आकर भी पूछ रहे हैं कि ए मेरी अम्मी, मुझे बता दें कि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस हाल में हैं। अगर मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महफूज हैं, अगर मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलामत हैं, उनके वजूद मसऊद पर किसी किस्म की कोई तकलीफ़ नहीं है, तो फिर मुझे अपने इन ज़ख्मों से कोई दर्द महसूस नहीं हो रहा। ये है हज़रत सिद्दीक़ अकबर रदियल्लाहु ताला अन्हु की अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वालिहाना अक़ीदत व महब्बत और दीन की खातिर उनका मुशक्क़त बर्दाश्त करने का अंदाज़। अज़ीज़ान गिरामी कद्र, इमाम बैहक़ी रहमतुल्लाहि अलैह हज़रत इमरान बिन हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत करते हैं कि एक दिन हज़रत सैयदा फ़ातिमतुज़ ज़हरा रदियल्लाहु ताला अन्हा सरकार की खिदमत में तशरीफ़ लाईं। उन्हें सख्त भूख लगी हुई थी और भूख की वजह से उनके चेहरे का रंग पीला हो चुका था। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन्होंने जब आकर अपनी भूख की शिकायत की तो सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह की बारगाह में हाथ उठाकर दुआ की। हज़रत इमरान बिन हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दुआ के असरात को अपनी आँखों से देखा। चूँकि ये वाक़या पर्दे की आयात के नाजिल होने से पहले का है, फरमाते हैं हज़रत सैयदा फ़ातिमतुज़ ज़हरा रदियल्लाहु ताला अन्हा का चेहरा सुर्ख हो गया और यूँ महसूस होता था कि जैसे आप सैराब हो चुकी हैं, आपको किसी किस्म की कोई भूख नहीं है, और ये सारे का सारा मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ के असर की वजह से था। दोस्तान मुकर्रम,
صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں یہ حدیث موجود ہے، کتاب الصلاۃ میں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت عالیہ میں ایک دیہاتی صحابی رضی اللہ تعالی عنہ حاضر ہوئے۔ عرض کی محبوب مجھے ایسا عمل بتائیں کہ جس کے ذریعے میں جنت میں داخل ہو جاؤں۔ تو سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ، نماز ادا کرو، زکوٰۃ ادا کرو اور ماہ رمضان کے روزے رکھو اور اللہ کی جنت میں داخل ہو جاؤ۔ وہ دیہاتی صحابی رضی اللہ تعالی عنہ عرض کرتے ہیں، محبوب میں جو آپ سے سن رہا ہوں نہ اس سے زیادہ کروں گا نہ اس سے کم کروں گا، اور ان عبادات کے اوپر میں پابندی کروں گا۔ جب وہ اٹھ کے چلے گئے تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو کسی جنتی کو دیکھنا چاہتا ہے وہ میرے اس صحابی رضی اللہ تعالی عنہ کو دیکھ لے۔ عزیزان گرامی قدر، امام ابو داود اپنی کتاب میں کتاب الطہارت میں اس حدیث کو لے کر آئے ہیں۔ حضرت سیدنا مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم وضو میں کلی فرماتے، اور کلی سرکار 3 مرتبہ کیا کرتے تھے، تو 3 مرتبہ وضو میں کلی کرنا یہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ ہے۔ امام طبرانی نے اپنی معجم میں اس حدیث کو روایت کیا ہے۔ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جو شخص ہر نماز کے بعد آیت الکرسی کی تلاوت کرتا ہے، اس کے اور جنت کے درمیان صرف موت ہے۔ جب اس کی موت کا وقت آئے گا اور اس کی روح اس کے بدن کو چھوڑ کر اللہ کی بارگاہ کی طرف روانہ ہوگی، تو خالق کائنات جل جلالہ ہر نماز کے بعد آیت الکرسی کی تلاوت کی برکت سے اسے سیدھا جنت میں جگہ عطا فرمائے گا۔ دوستان مکرم، امام منذری رحمۃ اللہ علیہ اپنی ترغیب میں اس حدیث کو لے کر آئے ہیں۔ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جو شخص لوگوں کی موجودگی میں نماز کو خوبصورت طریقے سے ادا کرتا ہے، لیکن تنہائی میں اتنا اہتمام نہیں کرتا جتنا وہ لوگوں کی موجودگی میں کرتا ہے، کہ لوگ یہ کہیں کہ یہ بڑا عمدہ نماز پڑھنے والا ہے، یعنی اس کی نماز دکھلاوے کے لیے خوبصورت ہو گئی، لیکن تنہائی میں اس نے بہترین انداز سے جس طرح ارکان نماز کو ادا کرنے کا حکم ہے اس طرح وہ ادا نہیں کر رہا، تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں دراصل وہ شخص اللہ کی توہین کا ارتکاب کر رہا ہے۔ یعنی اسے لوگوں کی تو پرواہ ہے کہ لوگ کہیں یہ نہ کہیں کہ اسے تو نماز پڑھنے کا طریقہ نہیں ہے، لوگ کہیں یہ نہ کہیں کہ اس سے نماز کو ادا کرنا آتا ہی نہیں، لیکن جب وہ تنہائی میں جاتا ہے تو تنہائی میں وہ بہترین انداز کو چھوڑ کر عامیانہ انداز اختیار کر لیتا ہے کہ جس میں نہ رکوع بہتر طریقے سے ہو رہا ہے، نہ سجدے میں کوئی اطمینان ہے، تو آقا فرماتے ہیں حقیقت میں یہ شخص رب ذوالجلال کی توہین کا ارتکاب کر رہا ہے۔ عزیزان گرامی قدر، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی بارگاہ میں اکثر یہ دعا کیا کرتے تھے، اے وہ ذات کہ جس نے دن کو روشن بنایا اور رات کو ہمارے سکون کا باعث بنایا اور سورج اور چاند کو حساب کے لیے رکھا ہے، اے میرے اللہ مجھے قرض سے محفوظ فرما، مجھے لوگوں سے مستغنی کر دے، اور اے میرے مالک میری قوت سماعت اور قوت بصارت کو اپنی راہ میں لگا کر تیرے دین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما۔ دوستان مکرم، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حضرت عثمان بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ حاضر ہوئے اور عرض کی کہ محبوب مجھے اپنے بدن میں ایک مقام پہ درد ہو رہا ہے، تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس مقام پہ تمہیں درد ہو رہا ہے وہاں پہ اپنا ہاتھ رکھو اور اللہ کی بارگاہ میں 3 مرتبہ یہ دعا کرو، اعوذ بعزت اللہ وقدرتہ من شر ما اجد واحاذر، جس کا ترجمہ ہے میں اللہ کی عزت اور قدرت کے واسطے سے اس بیماری سے پناہ مانگتا ہوں جس کی تکلیف اور جس کی درد میں محسوس کر رہا ہوں۔ آخر میں ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحت ہے جس کو حضرت امام بہقی نے اپنی سنن میں روایت کیا۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے کہ کثرت کے ساتھ قرآن کی تلاوت اور اللہ کے ذکر کا اہتمام کرو، اس کی تمہیں 2 برکتیں ملیں گی۔ پہلی برکت یہ ہے
کہ رب ذوالجلال کے فرشتے آسماں پر تمہارا ذکر کریں گے، اور دوسری برکت یہ ہے کہ قرآن کی تلاوت اور اللہ کے ذکر کی وجہ سے رب ذوالجلال دنیا میں تمہیں راہ ہدایت پر قائم فرمائے گا۔ دعا ہے رب ذوالجلال ہمیں ہمیشہ اپنی اور اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی تابعداری کی توفیق بخشے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔